बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, शहबाज हुकूमत के लिए और इस्लामाबाद वालों के लिए इस वक्त बड़ी परेशानी जो है वो शुरू हो चुकी है। और जिस तरह नदीम अफजल चंद साहब ने कहा था कि मुख्तारिया गल वध गई है, हुकूमत दस दी नहीं पई, तो वाकई अब भी हुकूमत जो है उसकी टांगें कांप रही हैं, लेकिन वो बता नहीं रही। अभी भी वो शो ये करवा रहे हैं कि हम बड़े कॉन्फिडेंट हैं, लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो हुकूमत के लिए कुछ अच्छी नहीं है। और जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर बुनियादी इंसानी हकूक की पामाली की गई, जिस तरह लोगों को वोट जैसे बुनियादी हक से महरूम रखा गया, और उन्होंने जिनको वोट डाले उनके वोट नहीं निकले, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट था 2024 का, उसको जो है वो चोरी करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गोद में डाल दिया गया। और उसके बाद अगर आप देखें, इंटरनेट जैसी बुनियादी जो हक है हर पाकिस्तानी का कि उसको इसकी सहूलत जो है वो मुयसर हो, जिसपे हुकूमत ये मशवरे देते फिरती है कि लोग बिला वजह इंटरनेट का इस्तेमाल ना करें तो इस पर लोड कम होगा। पीटीए की जानब से भी ये कहा जा रहा है। तो अगर लोड कम होगा तो इंटरनेट की रफ्तार ठीक हो जाएगी। मतलब इस दौर में ये लोग अपनी आवाम को बेवकूफ कैसे बना रहे हैं। फिर उसके बाद जो जब से 21 दिसंबर का वो फैसला आया फौजी अदालतों वाला, जो 25 लोगों के खिलाफ, जो 25 पाकिस्तानियों के खिलाफ फैसला आया और उनको सजाएं सुनाई गई, उस पर पूरी दुनिया में आवाजें उठाई जा रही हैं। नहीं उठाई जा रही तो वो आवाजें जो हैं वो सिर्फ पाकिस्तान के कुछ लोगों को नहीं सुनाई दे रही। उनमें सबसे पहले जिसको वो आवाजें सुनाई देनी चाहिए थी वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब। उन्होंने भी कान बंद किए हुए हैं, उनको वो आवाजें सुनाई नहीं दे रही, और सुप्रीम कोर्ट को भी वो आवाजें सुनाई नहीं दे रही, क्योंकि ये फैसला, ये इख्तियार जो है वो सिविलियंस के ट्रायल का आईनी बेंच ने दिया था। उस आईनी बेंच ने जिसके लिए बड़ी मेहनत की गई थी, और जिन्होंने मेहनत की थी आज उन्होंने सर भी जोड़े, और एक बड़ी बैठक इस्लामाबाद के अंदर हुई। उस बैठक में आसिफ अली जरदारी साहब थे और शहबाज शरीफ साहब, जो सदर और वजीर आजम की मुलाकात हुई, जिस मुलाकात में बज़ाहिर तो उन्होंने यही बातें की कि जनाब सियासी मामलात जो हैं उन पे हमने डिस्कशन की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उनके बारे से हमने बात की, लेकिन यकीनन उसमें जो मुश्किलात अब हुकूमत को फेस करनी पड़ेंगी उसकी शहबाज शरीफ साहब को गारंटी भी दी गई होगी आसिफ जरदारी साहब के साथ की जानिब से कि हम आपके साथ। अब खबरें क्या है जनाब, कल आपको बताया था कि यूरोपीय यूनियन ने तशवीश का इजहार किया है, और उन्होंने ये अपनी वेबसाइट पे पोस्ट किया कि जनाब, आपने जो लोगों को फौजी अदालतों से सजाएं दिलवाई हैं, आपने मुआहदे की पासदारी नहीं की जो आपने यूरोपीय यूनियन के साथ किया था। इस तरह से अगर आप इंसाफ देंगे तो ये बुनियादी इंसानी हकूक, शहरी हकूक की मुखालफत है। आज दो और नए झटके आ गए। बरतानिया की जानिब से भी जो है वो आवाज उठा दी गई, और उसके बाद अभी बरतानिया की और यूरोपीय यूनियन की परेशानी नहीं गई थी कि अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट ने भी अपनी वेबसाइट पे 21 दिसंबर के फौजी ट्रायल वाले फैसले पे आवाज उठा दी, सवाल उठा दिए कि जनाब ये क्या हो रहा है। लेकिन दफ्तर खारजा हमारा और हमारी हुकूमत, हमारे वज़रा, वो अभी तक उसी डिटाई में, लेकिन प्रेशर है। जैसा कि नुसरत जवेद साहब ने कहा कि आज जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात का दौर हुआ, और उस दौर के अंदर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 3 रुकनी वफ्द गया, जिसके अंदर असद कैसर साहब, साहबजादा हामिद रजा साहब और अलामा राजा नासिर अब्बास साहब थे, जब ये गए तो इसहाक डार साहब ने काफी गुस्सा किया और कहा कि आप लोगों की वजह से पाकिस्तान के ऊपर जो है वो बड़ा बैरूनी दबाव आ रहा है। और कल जो यूरोपीय यूनियन की जानिब से जो सारा रद्द अमल आया उसका हवाला भी दिया गया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर आगे से ये कहा कि जनाब, आप हमसे क्यों इसको जोड़ रहे हैं, ये उनका अपना रद्द अमल है। आप इस तरह अगर हमें ताने दे रहे हैं तो फिर हमारे आने का कोई मकसद नहीं है, हम वापस चले जाते हैं। फिर उन मुज़ाकरात की असल कहानी क्या थी, क्या जो एलामिया जारी किया गया है वही सारा कुछ हुआ है, और क्या मुज़ाकरात वाकई किसी नतीजे पे निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, इस पे अलहदा से वीडियो है। लेकिन यहाँ पे जनाब अब खबरें जो इस वक्त हुकूमत के लिए बड़ी बुरी हुकूमत को लग रही होंगी और हुकूमत के लिए परेशानी का बायस है, उनमें जनाब बरतानिया ने भी आज 25 जो शहरियों की सजा पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया, और अभी तकरीबन 80 के करीब लोग बाकी हैं जिनके जो केसेस हैं वो पेंडिंग पड़े हुए हैं, जिनका अभी फैसला आना है। अब जनाब खबर यह है कि तर्जुमान बरतानवी वजारत खारजा के मुताबिक बरतानिया पाकिस्तान के कानूनी अमल में मुदाखलत नहीं करता। तर्जुमान ने कहा कि बरतानिया कानूनी कार्रवाइयों पर पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करता है, लेकिन
فوجی عدالتوں سے سویلینز کو سزاؤں میں شفافیت، آزادانہ جانچ پڑتال کا فقدان ہوتا ہے، جس سے منصفانہ سماعت کے حق کو نقصان پہنچتا ہے۔ برطانیہ حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ شہری اور سیاسی حقوق کے بین الاقوامی کنونشن کے تحت اپنی ذمہ داریوں کو نبھائے۔ خیال رہے، مطلب یہ وہی جو سارا آگے 21 دسمبر والا معاملہ تھا، جس کے اندر لوگوں کو 2 سال سے 10 سال تک جو قید با مشقت کی سزائیں سنائی گئی تھی، اس حوالے سے ان کا ریاکشن تو جناب آپ نے دیکھ لیا، یہ برطانیہ کی جانب سے ریاکشن آیا۔ پھر ابھی حکومت اس غم میں تھی، یورپی یونین کے رد عمل کے غم میں تھی، اور امریکہ کی جانب سے بھی ریاکشن آیا، اور وہ ریاکشن کیا تھا کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے امریکہ کا، اس نے یہ پوسٹ کی اپنی ویب سائٹ پر، انہوں نے لکھا کہ امریکہ کو اس بات پر گہری تشویش ہے کہ پاکستانی شہریوں کو 9 مئی 2023 کو ہونے والے مظاہروں میں ملوث ہونے پر ایک فوجی ٹریبیونل نے سزا سنائی۔ ان فوجی عدالتوں میں عدالتی آزادی، شفافیت اور مناسب عمل کی ضمانتوں کا فقدان ہے۔ امریکہ پاکستانی حکام سے منصفانہ ٹرائل اور مناسب عمل کے حق کا احترام کرنے کا مطالبہ کرتا ہے، جیسا کہ پاکستان کے آئین میں درج ہے۔ تو جناب آپ کو باہر والے اٹھ کے بتا رہے ہیں کہ آپ کے آئین میں کیا درج ہے، اور ان کو جواب کون دے رہے ہیں؟ آگے طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں جناب ہم خود مختار ہیں۔ خواجہ آصف صاحب ملک کی خود مختاری بتا رہے ہیں، اور پاکستان کا جو فورن آفس ہے انہوں نے بھی یہ کہا کہ جی پاکستان کے اندر قانون نافذ کیسے کرنا ہے، یہ پاکستان کا اختیار ہے، پاکستانی شہریوں کا اختیار ہے۔ تو شہریوں کو تو آپ نے یہ سزا دی ہے۔ خیر، یہ ابھی ان کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ کوئی ترنے والا، یہ آرام سے نگل لیں گے، لیکن اتنا آسان نہیں ہے یہ پریشر برداشت کرنا، اور وہ پریشر آج آپ کو بتایا جس طرح کے اسحاق ڈار صاحب کی باتوں سے نظر آیا۔ ہر جگہ پہ آپ نہ اپنے انتخابات کو ڈیفینڈ کر سکے کہ آپ نے جو انتخاب کروائے کیا وہ جو ہیں وہ شفاف تھے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو کچھ بھی اس میں کیا، جیسے پاکستان تحریک انصاف سے ان کا انتخابی نشان چھینا گیا، ہاتھ پاؤں باندھ کے انتخابات میں بھیج دیا گیا، لیکن لوگوں نے ان کے ہاتھ پاؤں کی بیڑیاں کھولیں، پر اس کو بھی نہیں مانا گیا۔ پھر اس کے بعد انٹرنیٹ کی جس طرح پاکستان کے اندر سست روی ہے، اس پہ آج جو ٹویٹ آیا وہ رچرڈ گرینل نے دوبارہ سے وہ ٹویٹ کیا، اور اس ٹویٹ کو دیکھ کے یوں لگتا ہے کہ رچرڈ گرینل کا شاید جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے نا، ایکس اکاؤنٹ ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف نے ہیک کر لیا، کہ پاکستان کی ہر چیز پہ انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے، اور لگتا یوں ہے اب کہ وہ کوئی بھی موقع جو ہے وہ ہاتھ سے جانے نہیں دے رہے۔ تو جناب رچرڈ گرینل صاحب نے آج جو انٹرنیٹ کی سست روی ہے پاکستان کے اندر، جس کے اوپر آج بلاول بھٹو صاحب نے بھی بڑی تنقید کی، لیکن یہ نہیں مانتے کہ میرے والد صاحب جو ہیں وہ آج ہی شہباز شریف صاحب سے ملنے گئے ہیں۔ آج انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ مل کے جناب ملک کو آگے لے کے جائیں گے، تو یہ مل کے ہو رہا سارا کچھ۔ بلاول بھٹو صاحب، بلاول صاحب نے تو آج بڑی باتیں کی کہ جناب یہ نوجوان کی ترقی کا قتل ہے، اور یہ ہے وہ ہے، لیکن جب آپ نوجوانوں میں جاتے ہیں آپ کہتے ہیں جی ہمارے بزرگ نہیں سمجھتے، بزرگوں میں بیٹھتے ہیں آپ کہتے ہیں نوجوانوں کو گمراہ کر دیا گیا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ تو آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے کس جانب کھڑا ہونا ہے۔ تو جناب اسی انٹرنیٹ کے معاملے کے اوپر رچرڈ گرینل نے جو ٹویٹ کیا، وہ انہوں نے ایلون مسک کو ٹیگ کیا، اور ساتھ بولا کہ ہے ایلون مسک، ایڈ پاکستان ٹو یور لسٹ آف پلیس دیٹ نیڈ اسٹار لنک۔ جو کمپنی ہے اسٹار لنک ایلون مسک کی، انہوں نے وہ جو انٹرنیٹ پرووائڈر ہے، ایلون مسک کو مشورہ دیا کہ جناب پاکستان کو، کیونکہ یہ تانا دیا گیا رچرڈ گرینل کی جانب سے، حکومت پہ طنز کیا گیا کہ پاکستان میں جس طرح انٹرنیٹ چل رہا ہے، لوگوں کی جس طرح شکایتیں آ رہی ہیں انٹرنیٹ کے حوالے سے، اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے، تو آپ اسٹار لنک کی جن لوگوں کو ضرورت ہے نا، اس لسٹ کے اندر پاکستان کا بھی نام ایڈ کر لیں۔ تو جناب کہاں پہ کب تک شرمندہ کروائیں گے، کب تک اپنی انا کی جنگ جو ہے اس کے اندر پاکستان کی جگ ہسائی کروائیں گے، کہ لوگ جو ہیں وہ آپ پہ اب اس طرح سے ریاکشن آنے شروع ہو گئے ہیں۔ اور اب میرا نہیں خیال کہ اس سے علاوہ کوئی اب بڑی پاور اس طرح کی رہ گئی ہے کہ جہاں سے بنیادی انسانی حقوق کی پامالی کے اوپر ریاکشن نہ ہو۔ باقی حکومت کب عقل کے ناخن لیتی ہے، اور کیا جو مذاکرات چل رہے ہیں اس میں سے کچھ نکلتا ہے یا نہیں نکلتا، یا اسی طرح جو ضدیں ہیں وہ جاری رہیں گی۔ ویڈیو اختتام کرتے ہیں جناب اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔